अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पाकिस्तान एट 7 और मैं हूं नाजिया अशर। हमारे आज के प्रोग्राम की टॉप स्टोरीज ये हैं। भारत आग से तो खेल ही रहा था, अब पानी से भी खिलवाड़ शुरू कर दिया। नरेंद्र मोदी। कल ही हमने द्रविडिस्तान तहरीक का जिक्र किया था, आपको बताया था कि ये गैर ब्राह्मण रियासतों की तहरीक है जो ब्राह्मण तसल्लुत के खिलाफ तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, केरला और कर्नाटक पर मबनी आज़ाद रियासत का कयाम चाहती हैं। इस पूरे रीजन में इन दिनों पानी का तनाज़ा उरूज पर है, जिसने सूरत हाल कशीदा कर रखी है। हंगामे बरपा हैं, द्रविडिस्तान के लोग ब्राह्मण तसल्लुत से छुटकारे का मुतालबा कर रहे हैं। फ्री द्रविडिस्तान के नारे लगाए जा रहे हैं और द्रविडिस्तान तहरीक को नई जान मिली है। भारत का वजूद खतरे में पड़ रहा है। ये सब हो रहा है पानी के लिए। पंजाब में खालिस्तान तहरीक भी सर उठा रही है और मकबूजा कश्मीर में तहरीक आज़ादी उरूज पर है। अब ऐसे हालात में भारतीय वजीर आज़म नरेंद्र मोदी ने एक तीर से 3 शिकार किए हैं। पहले तो मोदी हुकूमत LOC पर कशीदगी की आड़ में इन तहरीकों को दबाने की कोशिश करती रही। अब भारतीय पंजाब, द्रविडिस्तान और कश्मीर के लोगों को आसरा देने के लिए आबी जारहियत का सहारा ले रही है। नरेंद्र मोदी ने आज भटिंडा में खिताब किया है, LOC पर जारहियत का एतराफ किया है, साथ ही आबी जारहियत की धमकी दी है। पंजाब, द्रविडिस्तान और मकबूजा कश्मीर के लोगों को आसरा दिया है कि भारत पाकिस्तान का पानी रोक कर उन्हें देगा। मोदी के इस खिताब के कुछ हिस्से पहले आपको सुनवाते हैं। सतलज, बियास, रवि, ये 3 नदियों का पानी, उसमें जो हिंदुस्तान के हक का पानी है, ये मेरे किसान भाइयों के हक का पानी है। वो पानी आपके खेत में नहीं आ रहा, पाकिस्तान के माध्यम से समुद्र में बह जाता है। मैंने एक टास्क फोर्स बनाया है। ये इंडस वाटर ट्रीटी जो है, जिसमें हिंदुस्तान के हक का पानी है जो पाकिस्तान में बह जाता है, अब वो बूंद बूंद पानी रोक करके मैं पंजाब के, जम्मू कश्मीर के, हिंदुस्तान के किसानों के लिए वो पानी लाने के लिए कृत संकल्प। नरेंद्र मोदी को आपने सुना, वो इंडस वाटर ट्रीटी की खिलाफ वर्जी की धमकी दे रहे थे। लेकिन सवाल यह है कि क्या भारत वाकई ऐसा कर सकता है? क्या सिंतास मुआहदे का खात्मा मुमकिन है? क्या पाकिस्तानी का पानी बंद किया जा सकता है? और अगर ऐसा हुआ तो होगा क्या? ऐसा हुआ तो पाकिस्तान में पानी की शदीद किल्लत हो जाएगी, सूखा पड़ सकता है, क्योंकि पाकिस्तान के लिए दरियाए सिंध या इंडस रिवर मेन सोर्स ऑफ वाटर है। लेकिन अगर भारत ऐसा करता है, सिंतास मुआहदा खत्म कर देता है, पाकिस्तान का पानी रोकता है, तो नुकसान उसे भी उठाना पड़ेगा। सबसे पहले तो मकबूजा कश्मीर और भारतीय पंजाब में जबरदस्त सैलाब आ जाएगा। नरेंद्र मोदी भारतीय पंजाब और मकबूजा कश्मीर के लोगों को जो आसरे दे रहे हैं, वो सिर्फ और सिर्फ तबाही लेकर आएंगे। कई इलाके ऐसे हैं जो डूब जाएंगे और हर तरफ पानी ही पानी होगा। दूसरा नुकसान, पाकिस्तान को आलमी तन्हाई का शिकार करने की बातें करने वाला भारत खुद आलमी तन्हाई का शिकार हो जाएगा, क्योंकि सिंतास मुआहदा आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी होगी। तीसरा नुकसान, इंडस वाटर तिब्बत से बहता है, जिसका असल कंट्रोल चीन के पास है। अगर भारत पाकिस्तान का पानी बंद करता है, सूरत हाल कशीदा होती है, तो चीन उसका पानी बंद कर सकता है, क्योंकि चीन का मुस्तकबिल इस वक्त पाकिस्तान से जुड़ा है। चीन माशी सुपर पावर बनना चाहता है, जो 1 बेल्ट 1 रोड मंसूबे से मशरूत है, और इस मंसूबे की कामयाबी CPEC से जुड़ी है, जिसके लिए मुस्तहकम पाकिस्तान लाजमी है। तो ऐसे हालात में चीन किसी सूरत भी पाकिस्तान को अदम इस्तेहकाम का शिकार नहीं होने देख सकता। और ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है कि अगर पाकिस्तान में बहने वाले पानी का कंट्रोल भारत के पास है, तो भारत में बहने वाला पानी चीन के कंट्रोल में है। इंडस रिवर वहां से बहता है, दरियाए ब्रह्मपुत्र का कंट्रोल वहां है, और चीन इन दिनों दरियाओं पर, दोनों ही जो दरिया हैं, इन पर किसी आलमी मुआहदे का पाबंद नहीं। यहाँ पर अब एक ये बात भी अहम है कि दरियाए ब्रह्मपुत्र भारत का मेन सोर्स ऑफ वाटर है, जिस पर वो 36% इन्हिसार करता है और इस पर 11 डैम बना रहा है। आखिर में जिक्र सबसे बड़े खतरे का, वो पेशगोई जो मुसलसल दूसरी जंग अजीम के बाद से की जाती रही है। कहा यह जाता रहा है कि तीसरी आलमी जंग पानी के लिए होगी। वो पेशगोई पूरी होने का खतरा पैदा हो जाएगा। 2 न्यूक्लियर ताकतें आमने सामने आ जाएंगी। तो अगर नरेंद्र मोदी ने पाकिस्तान का पानी रोकने की गलती की, तो दुनिया तीसरी जंग अजीम देखेगी। मुख्तसरन ये कि भारत आग से खेल रहा है, जो सब कुछ जलाकर राख कर सकती है।
آج کا یہ پروگرام اور اس کا پہلا سیگمنٹ اسی صورتحال پر ہم بات کریں گے، لیکن پہلے ایک بریک دیکھتے رہیے پاکستان ایٹ 7۔ ویلکم بیک۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کی پاکستان کا پانی بند کرنے کی دھمکی کتنی قابل عمل ہے، اس پر ہم بات کریں گے۔ ہمیں جوائن کر رہے ہیں سینئر اینالسٹ جمشید ایاز صاحب۔ بہت شکریہ جمشید ایاز صاحب آپ کا۔ بھارت کئی دن سے سنتاس معاہدے کی خلاف ورزی کی باتیں کر رہا تھا اور آج نریندر مودی صاحب نے اس کا باضابطہ اعلان کیا ہے، لیکن نریندر مودی کس بنیاد پر پاکستان کا پانی روکنے کی باتیں کر رہے ہیں؟ کیونکہ اصل میں تو یہ سارے دریا چین سے بہتے ہیں۔ کیسے ہو سکتا ہے؟ کیا یہ ممکن نظر آتا ہے کہ بھارت پاکستان کا پانی بند کر دے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے یہ ہو ہی نہیں سکتا، ایسے تھوڑی کرتے ہیں کہ کسی پڑوسی ملک کا اب پانی بند کر دیں، اگر اپنی طرف سے آتا بھی ہے پانی تو ایسے نہیں ہو سکتا۔ تو جمشید ایاز صاحب، ایل او سی پر کشیدگی ہے، بھارت کی اندر خود علیحدگی پسند کی تحریکیں چل رہی ہیں، پھر اس پر نریندر مودی کے یہ بیانات سامنے آ رہے ہیں، کنیکشن کیا دیکھتے ہیں آپ؟ کیا نریندر مودی اس طرح کے ایشوز اٹھا کر جو خالصتان تحریک ہے، مقبوضہ کشمیر کی تحریک آزادی ہے، ان معاملات کو دبانا چاہتے ہیں؟ ہاں نہیں، ان کو دبانا چاہتے ہیں مگر دبا تو نہیں سکتے نا۔ تو سارا چکر جو ہے وہ کشمیر کا ہے، کشمیر کو گھبرائے ہوئے کہ ہم کشمیر کا بھی ان کے بالکل الگ نہ ہو جائے۔ ان کی یہ پرابلمز ہیں ان کے، اور ان کے اپنے اندرونی پرابلمز بہت زیادہ ہیں۔ تو میرا تو سبجیکٹ ہے یہ، مجھے پتا ہے ان کے اندرونی پتہ نہیں کتنی جگہوں پہ لڑائی ہو رہی ہے، ان کے اندرونی لڑائی ہے۔ تو یہ کون سے اندرونی معاملات ہیں جمشید ایاز صاحب؟ کون سے خاص کر اندرونی معاملات ہیں جن کی وجہ سے ایل او سی پر محاذ گرم کیا ہوا ہے بھارت نے؟ دیکھیے جہاز تو بہت ہیں، بہت محاذ ہے، مگر میں ایک سمپل آپ کو بات بتاؤں کہ ادھر ایک اصلی مسئلہ جو ہے نا وہ ہے یہ جو شودر جو لوگ ہیں اور جو براہمن لوگ ہیں ان کا مسئلہ ہے۔ تو وہ اسی طریقے سے چاہتے ہیں کہ یہ نہیں ہو جائے، اور اگر کبھی اڑ جائیں یہ لوگ تو آپ روز لگا لیں کیا ہوگا۔ ہمارے ملک میں تو یہ نہیں ہو سکتا نا۔ ہمارے ملک کا ایک تو بڑا زبردست یہ ہے کہ مسلمان ہیں ہم لوگ، تو مسلمان لوگ یہ کام کبھی نہیں سوچتے، مگر یہ لوگ جو ہے نا کہ ان کے اپنا آپ کو پتہ ہے کہ کوئی براہمن جو اپنے آپ کو براہمن سمجھتا ہے جی، اور شودر سمجھتا ہے، شودر سمجھ بھی نہیں سکتا اپنے آپ کو کہ میں بڑا تیز ہوں۔ ٹھیک ہے جمشید ایاز صاحب، اگر ہم پاک بھارت ٹینشنز پر دیکھتے ہیں عالمی برادری کا رول، تو اب تو عالمی برادری کی طرف سے بھی آواز آ رہی ہے۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے آج تحمل کی بھی اپیل کی ہے۔ آپ کے خیال میں عالمی برادری کی جو حمایت ہے بھارت کو راہ راست پر لانے میں کامیاب ہو سکتی ہے؟ دیکھیے کافی کچھ ہو سکتا ہے، اور ہمیں چاہیے اس کو ایکسپلائٹ کریں، کیونکہ ہم ایکسپلائٹ کریں گے تو پھر ہی کچھ کام بنے گا۔ جیسے پوری عالمی برادری، یعنی کہ اس کا ویسٹ لے لیں، امریکہ لے لیں، یورپ لے لیں، ان سب سے ہم نے طریقے سے بات کرنی ہوگی۔ یہ ہو رہا ہے، انڈیا یہ کر رہا ہے، اور اس پہ پھر ہم صحیح بات اگر کریں گے تو پھر ہمارا بہت فائدہ ہوگا۔ بہت شکریہ جمشید ایاز صاحب، سینئر اینالسٹ ہمارے ساتھ بھارت ٹینشن پر بات کر رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ انٹرنیشنل برادری کی جو حمایت ہے وہ بہت ضروری ہے، اور پاکستان کو بھی یہ کیس انٹرنیشنل فورم پر اٹھانا چاہیے تاکہ حمایت بھی حاصل کی جا سکے اور صحیح طور پر اپنا جو میسج ہے وہ بھی پہنچایا جا سکے۔ ہم ایک بریک لے رہے ہیں اور اس بریک کے بعد بات کریں گے ہیملٹن ٹیسٹ کی، جسے جیتنا پاکستان کے لیے لازمی ہے۔ ہمارے ساتھ رہیے۔